अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स एंड वेलकम टू माय चैनल। आज के लेक्चर में हम टाइप्स ऑफ कैपिटलिज्म को कवर करेंगे। इससे पहले भी मैंने कैपिटलिज्म पर एक वीडियो बनाई है जिसमें मैंने कैपिटलिज्म के मीनिंग, उसके एवोल्यूशन को और उसके मेन प्रिंसिपल्स को कवर किया है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले सबसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब कर दें, और अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती है तो वीडियोस को लाइक करें। लाइक करने में आप लोग बहुत ज़्यादा कंजूसी करते हैं। So now let's start the topic. सबसे पहले है लेसेस फेयर। लेसेस फेयर एक फ्रेंच वर्ड है जिसका मतलब है लेट अलोन, यानी अकेला छोड़ दो। लेसेस फेयर का मानना है कि जो इंडिविजुअल्स है या बिजनेसेस है तो इनको एब्सोल्यूट इकोनॉमिक फ्रीडम दे दी जाए और गवर्नमेंट इनको अपनी मर्ज़ी पर छोड़ दे। इनको अपने चॉइस और अपने इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग इंडिविजुअल्स और बिजनेसेस को छोड़ा जाए कि वो इकोनॉमिक डिसीजंस ले और गवर्नमेंट इसमें किसी भी किस्म की इंटरफेरेंस ना करे। जो बिज़नेस है तो इस पर गवर्नमेंट रूल्स एंड रेगुलेशंस इम्पोज ना करे, किसी भी किस्म की रिस्ट्रिक्शन इम्पोज ना करे। इनका ये भी मानना है कि जब जो गवर्नमेंट है या स्टेट है तो ये इकोनॉमिक ग्रोथ में एक ऑब्स्टेकल है, तो इसलिए गवर्नमेंट को चाहिए कि वो इकोनॉमी को रेगुलेट ना करे और वो इकोनॉमिक डिसीजंस ना ले, और ये चीज़ वो प्राइवेट सेक्टर को दे दे। मतलब कि प्राइवेट सेक्टर ही इकोनॉमी को रेगुलेट करे और वो इकोनॉमिक डिसीजंस ले, और गवर्नमेंट का मार्केट पर किसी भी किस्म का कंट्रोल ना हो। सिंपली गवर्नमेंट को हैंड्स ऑफ अप्रोच अडॉप्ट करना चाहिए। इसके अलावा ये बिलीव रखते हैं कंपटीशन में, ये कंपटीशन होनी चाहिए। जब कंपटीशन होगी तो जो डिफरेंट बिजनेसेस है या जो कैपिटलिस्ट है लोग हैं तो वो एक दूसरे के साथ compete करेंगे, एक दूसरे से अच्छे अच्छी प्रोडक्शन करने की कोशिश करेंगे कि हर कोई ये कोशिश करेगा कि मेरी जो प्रोडक्शन है या जो मेरा बिज़नेस है वो दूसरे से अच्छा हो। तो ऐसे में क्या होगा कि कंपटीशन की वजह से जो रिसोर्सेज है इनकी एफिशिएंटली एलोकेशन होगी। एफिशिएंटली एलोकेशन का मतलब है, जब भी हम एफिशिएंसी वर्ड कहते हैं तो इसका मतलब ये है कि कम से कम कॉस्ट में ज़्यादा से ज़्यादा आउटपुट्स डिराइव किए जाए। तो जब कंपटीशन होगी, इकोनॉमिक फ्रीडम होगी और गवर्नमेंट की इंटरफेरेंस नहीं होगी तो इससे अच्छे डिसीजंस लिए जाएंगे, इकोनॉमिक डिसीजंस लिए जाएंगे, और जो रिसोर्सेज की एलोकेशन होगी तो वो एफिशिएंटली होगी और इससे इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी होगी, सोसाइटी में इकोनॉमिक ग्रोथ होगा। इसके बाद है फ्री मार्केट इकोनॉमी। फ्री मार्केट इकोनॉमी एक ऐसा सिस्टम है इकोनॉमिक जहाँ पर प्राइसेस ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज डिटरमिन की जाती है बाय द फोर्सेस ऑफ डिमांड एंड सप्लाई, यानी डिमांड और सप्लाई के बेस पर प्राइसेस सेट की जाती है, गवर्नमेंट उसको सेट नहीं करती। डिमांड एंड सप्लाई के बेस पर इस तरह से कि अगर एक चीज़ की डिमांड ज़्यादा है और उसका सप्लाई कम है तो उसके प्राइसेस हाई होंगे, और अगर उसका सप्लाई ज़्यादा है और डिमांड कम है तो प्राइसेस उसके फिर लो होंगे। तो इस तरह से डिमांड और सप्लाई के बेस पर प्राइसेस सेट की जाती है। गवर्नमेंट का उसमें कोई इंटरवेंशन नहीं होता, यानी गवर्नमेंट ये डिसाइड नहीं करती कि प्राइसेस क्या होंगे गुड्स और सर्विसेज की। गवर्नमेंट इकोनॉमी में या जो मार्केट है उसमें गवर्नमेंट का कोई रोल नहीं होता एक्सेप्ट प्रोटेक्टिंग प्रॉपर्टी राइट्स। इसके बाद है मिक्स्ड इकोनॉमी। मिक्स्ड इकोनॉमी एक ऐसा इकोनॉमिक सिस्टम है जिसमें सोशलिज्म और कैपिटलिज्म दोनों के एलिमेंट्स होते हैं, यानी यहाँ पर गवर्नमेंट और प्राइवेट सेक्टर दोनों का रोल होता है इकोनॉमी में। मतलब ये है कि इस सिस्टम में जो इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ होती है तो उसको दोनों गवर्नमेंट और प्राइवेट सेक्टर कंडक्ट कर रहे होते हैं। यहाँ पर बिजनेसेस होते हैं, प्राइवेट इंडिविजुअल्स इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व होते हैं, दे हैव द फ्रीडम टू टेक इकोनॉमिक डिसीजंस, और जो मेजॉरिटी प्रोडक्शन होता है तो वो प्राइवेट सेक्टर ही करती है, लेकिन सर्टेन ऐसे सेक्टर्स या इंडस्ट्रीज़ होती है जिसको गवर्नमेंट रेगुलेट करती है। इस सिस्टम का मिक्स्ड इकोनॉमी का मकसद ये होता है कि यहाँ पर इकोनॉमिक ग्रोथ के साथ पब्लिक वेलफेयर को भी इंश्योर किया जाए। अब इसमें जो गवर्नमेंट का रोल है इन द इकोनॉमी के, गवर्नमेंट का कितना रोल है तो वो वेरी करता है फ्रॉम कंट्री टू कंट्री, यानी इसके डिफरेंट मॉडल्स होते हैं इस सिस्टम के कि कहीं पर गवर्नमेंट का ज़्यादा रोल होता है, कहीं पर गवर्नमेंट ज़्यादा सेक्टर्स को कंट्रोल कर रही होती है, कहीं पर प्राइवेट सेक्टर्स को बहुत ज़्यादा फ्रीडम दे दी होती है। तो ये जो इन्वॉल्वमेंट है गवर्नमेंट का तो वो वेरी करता है फ्रॉम कंट्री टू कंट्री, बिकॉज इसके डिफरेंट मॉडल्स डिफरेंट कंट्रीज़ ने अडॉप्ट किए हुए।
اس کے بعد ہے ڈیموکریٹک کیپٹلزم. اٹ از بیسڈ آن ڈیموکریٹک پرنسپلز. دیر از گریٹر پولیٹیکل اینڈ اکنامک فریڈم. آل دا انڈیویژلز آر الاؤڈ ٹو ورک فار دیئر سیلف انٹرسٹ اینڈ اکنامک گینز. گورنمنٹ انڈیویژول کے رائٹس کو پروٹیکٹ کرتی ہے. گورنمنٹ اس چیز کو انشور کرتی ہے کہ جتنے بھی ممبرس ہیں سوسائٹی میں تو ان کو ان کے بیسک نیسیسٹیز فلفل ہو، ان کو ملے، بیسک ضروریات ان کی پوری ہو، سب کو ایکول اپرچونیٹیز ملے. اس کے علاوہ گورنمنٹ ڈفرینٹ طرح کے جو سوشل سروسز ہوتی ہے وہ بھی پرووائڈ کرتی ہے، لائک ہیلتھ کیئر، ایجوکیشن ہے، انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ ہے، پبلک سیفٹی ہے یا انوائرمنٹل پروٹیکشن ہے. یعنی سمپلی اسٹیٹ کا رول ہوتا ہے ایک ویلفیئر اسٹیٹ کا. اس کے بعد ہے اسٹیٹ کیپٹلزم. اسٹیٹ کیپٹلزم ایک ایسا اکنامک سسٹم ہے جہاں پر گورنمنٹ میجورٹی آف دا انڈسٹریز بزنس کو کنٹرول کر رہی ہوتی ہے. یعنی اس سسٹم میں اسٹیٹ کیپٹلسٹ ہوتا ہے، اسٹیٹ ہی بزنس کرتا ہے، اسٹیٹ ہی اکنامک ڈیسیژن لیتا ہے، اسٹیٹ ہی اکانومی کو ریگولیٹ کر رہا ہوتا ہے، اور جتنے بھی مینس آف پروڈکشن ہوتے ہیں ان کو اسٹیٹ ہی کنٹرول کرتا ہے، اور اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائزز ان کو کنٹرول کر رہے ہوتے ہیں، اور وہ بزنس میں کمرشل ایکٹیویٹیز میں انوالو ہوتی ہے کہ زیادہ سے زیادہ بزنس کرے، زیادہ سے زیادہ پروفٹ کرے. یعنی یہاں پر پرائیویٹ انڈیویژول کے بجائے اسٹیٹ ہی سب کچھ کر رہا ہوتا ہے. اس کے بعد ہے کرونی کیپٹلزم. ان کرونی کیپٹلزم دیئر از اے کلوز ریلیشن شپ بٹوین بزنس مین اینڈ پولیٹیشین. یہ دونوں ایک دوسرے کو سپورٹ کرتے ہیں. پولیٹیشین بہت زیادہ فیورز دیتے ہیں ان کیپٹلسٹ کو، لائک ان کے ساتھ ٹیکس کنسیشن کرتے ہیں، ان کو ڈفرینٹ پرمٹس اور لائسنس دیے جاتے ہیں کہ وہ بزنس کریں، اور ایسے لاز بنائے جاتے ہیں، پالیسیز، جس سے ان دونوں کا فائدہ ہو زیادہ رادر دین دی جنرل پبلک. لیکن اس کا ایک نقصان یہ ہے کہ اس میں ایک اسمال گروپ آف پیپل یا چند کمپنیز جو ہے وہ بہت زیادہ پاورفل بن جاتی ہے، اور ان کے پاس بہت زیادہ ایڈوانٹیجز آ جاتے ہیں، اور جو دوسرے لوگ ہوتے ہیں وہ اتنے زیادہ بینیفٹس ان کو نہیں ملتے. یعنی یہ پاورفل ہوتے ہیں اور زیادہ ایڈوانٹیجز انہی کو ملتے ہیں. اس کے بعد ہے کارپوریٹ کیپٹلزم. کارپوریٹ کیپٹلزم ایسا فارم ہے کیپٹلزم کا جہاں پر پرائیویٹ کارپوریشنز بزنس کرتے ہیں، وہی مینز آف پروڈکشن کو کنٹرول کرتے ہیں. یعنی وہ بزنس کرتے ہیں، وہی پروڈکشن کرتے ہیں، وہی گڈس اینڈ سروسز کو ڈسٹریبیوٹ کرتے ہیں، گڈس اینڈ سروسز کے جو پرائزز ہوتے ہیں وہی سیٹ کرتے ہیں. یہاں پر انڈیویژول یا اسٹیٹ کا رول نہیں ہوتا. مطلب جو بزنس ہے یا جو اکنامک ایکٹیویٹیز ہے یا ڈیسیژنس لیے جاتے ہیں وہ بائی دی پرائیویٹ کارپوریشنز دیے جاتے ہیں. اب کارپوریشنز کیا ہے کہ یہ لیگل اینٹیٹیز ہوتی ہے جن کے اپنے رائٹس اور رسپانسبلٹیز ہوتی ہے. یا اگر میں آپ کو اور بھی سمپل بتاؤں تو یہ لارج کمپنیز ہوتی ہے یا گروپ آف کمپنیز ہوتی ہے. اب اس کمپنیز میں ڈفرینٹ شیئر ہولڈرز ہوتے ہیں. مطلب شیئر ہولڈرز جو لوگ اس کمپنی میں انویسٹ کرتے ہیں. تو کارپوریٹ کیپٹلزم میں کیا ہوتا ہے کہ جو کارپوریشنز ہوتے ہیں تو یہ اپنے شیئر ہولڈرز کے جب یہ پروفٹ کرتے ہیں تو جو ان کے شیئر ہولڈرز ہوتے ہیں جن لوگوں نے اس میں انویسٹمنٹ کرتے ہیں تو پھر ان کے جو پروفٹس ہوتے ہیں اس کو میکسیمائز کرنے کی کوشش کرتے ہیں. مطلب جو ان کے شیئر ہولڈرز ہیں جنہوں نے ان میں انویسٹمنٹ کی ہے تو وہ اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ ان کے زیادہ سے زیادہ ان کو پروفٹ دیا جائے. ہر بندے کو اس کے انویسٹمنٹ کے حساب سے پھر پروفٹ دیا جاتا ہے. اس کی ایگزامپل ایم این سیز ہے، ٹی این سیز ہے، ملٹی نیشنل کارپوریشن اینڈ ٹرانس نیشنل کارپوریشنز جیسے ایپل ہے، مائکروسافٹ ہے، امیزون ہے، کوکا کولا ہے. تو یہ اس کے ایگزامپل ہیں. اور اسی کے ساتھ ہی کیپٹلزم کے ٹائپس یہاں پر ختم ہوتے ہیں. آج کے لیکچر میں ہم نے کیپٹلزم کے ڈفرینٹ ٹائپس کو کور کیا ہے. میں نے اس کو ایزی اینڈ سمپل ورڈز میں سمجھانے کی کوشش کی ہے. آئی ہوپ کہ آپ لوگوں کو سمجھ آئی ہوگی. آپ لوگوں کو آج کے لیکچر کی سمجھ آئی ہوگی. اگر آپ کو میری ویڈیوز اچھی لگتی ہے اور انفارمیٹیو لگتی ہے تو کائنڈلی ویڈیوز کو لائک کرے اور شیئر کرے. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ. ٹل دیٹ اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ.